बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 51 और मैं हूं अतीक खालिद धनियाल। नाज़रीन, कुछ ख़बरें हैं जो प्रोग्राम में शामिल करते हैं और जो आपको बताएंगे कि आज की जो शहबाज शरीफ साहब ने क्या कहा है, उस हवाले से आज हमने आपसे बात करनी है। और महंगाई के ऊपर तो काम कर ही रहे हैं, यानी कि आपको बताया कि जो हुकूमत आई थी महंगाई मार्च लेके, महंगाई का बयानिया लेके, तो उसके बाद जो पेट्रोल महंगा हो रहा है और उसके अलावा आपने देखा कि किस तरह से चीनी, आटा, घी और उसके अलावा सारी चीज़ें महंगी होती जा रही है। बिजली की बात अगर की जाए, बिजली के नर्ख जो हैं तकरीबन 24 से 25 रुपये पर यूनिट तक पहुंच चुके हैं। तो आटा भी महंगा हो गया, चीनी भी महंगी हो गई। तो आवाम जो परेशान है कि ये मौजूदा हुकूमत जो आई थी ये एक बयानिया लेके आई थी, तो उस बयानिए को जो मौजूदा हुकूमत है ख़ुद ही यू टर्न ले लिया और यू टर्न के बाद ये मुश्किलात आवाम के ऊपर आती जा रही है। पेट्रोल महंगा होता जा रहा है और आने वाले वक्तों में ये भी महंगा होगा। ये भी हम आपको एक नई वीडियो में बताएंगे कि क्या हालात चल रहे हैं। तो ये चीज़ भी आपको बताते हैं। तो अभी आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के हुक्म पर खैबर पख्तूनख्वा में शहबाज स्पीड से सस्ते आटे की आवाम के लिए फ़राहमी शुरू कर दी गई है। सूबे के आवाम को सस्ते आटे की फ़राहमी के वादे की तकमील के लिए 100 मोबाइल स्टोर से बाकायदा काम शुरू कर दिया है। यानी कि उन्होंने कहा कि ये जो आपने देखा होगा कि कहीं पे गाड़ियाँ खड़ी होती हैं और उसमें सस्ता आटा दिया जाता है, तो उसमें अब इसका रिएक्शन भी सामने आया है। वो भी हम आपको बताते हैं कि इसका रिएक्शन क्या सामने आया कि सस्ता आटा दिया जा रहा है। इस सिलसिले में खैबर पख्तूनख्वा को एबटाबाद और पेशावर जोन्स में तकसीम किया गया है, यानी कि ये 2 जोन्स बना दिए गए हैं। ये सिलसिला बतदरीज वसी करते हुए पूरे सूबे में फैलाया जाएगा। ये शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि ये चीज़ पूरे सूबे में फैलाई जाएगी, आगे भी और भी जगहों पे ये चीज़ें होंगी। एबटाबाद और पेशावर जोन्स में 50,000 से ज़ायद आटे के थैले फ़रोख्त किए गए हैं, जिनमें से 22,070 थैले एबटाबाद और पेशावर में 23,400 से ज़ायद सस्ते आटे के थैले फ़रोख्त किए गए हैं। अच्छा, इस सिलसिले में दोनों जोन्स में अलग अलग मोबाइल स्टोर्स के ज़रिए सस्ता आटा फ़राहम किया जा रहा है। इसके अलावा मंसूबे के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के आवाम को 40 रुपये फ़ी किलो आटे की फ़राहमी के लिए 13 जून तक मोबाइल स्टोर्स की तादाद बढ़ाकर 200 कर दी जाएगी। यानी कि उनका ये कहना है कि ये जो 40 रुपये पर किलो आटा मिल रहा है, यानी कि एक तो ये थैले की शक्ल में ही होगा क्योंकि खुला आटा तो मिलना है नहीं, तो ये थैले की शक्ल में होगा। तो ये उन्होंने कहा कि ये 40 रुपये जो पर केजी है, ये जो मिलना है, ये 13 जून तक इसकी गाड़ियाँ ये मोबाइल स्टोर बढ़ा दिए जाएंगे। अभी 100 हैं तो 13 जून तक ये पहुँच के ये 200 तक कर दिए जाएंगे। मज़ीद ये सिलसिला उनका ये कहना है कि जबकि 9 जून तक सूबे में आटे की फ़रोख्त के आर्जी सेल पॉइंट भी काम शुरू करेंगे, जिनकी तादाद 17 जून तक बढ़ाकर 500 कर दी जाएगी। यानी कि ये उसका रिएक्शन, रद्द-ए-अमल देखना चाहते हैं, आवाम का रिएक्शन देखना चाहते हैं कि ये किस तरह से ये अगर तो ये लोग ख़रीदते हैं तो उसको बढ़ा दिया जाएगा। ज़ाहिर सी बात है, लोग ये समझते हैं कि सस्ता आटा दे रहे हैं तो उसकी क्वालिटी के ऊपर भी लोग जो है उंगलियां उठाते हैं कि इसकी क्वालिटी बेहतर नहीं होती। ज़ाहिर सी बात है, अगर इतना सस्ता दिया जाता है तो उसकी क्वालिटी कुछ इस तरह से नहीं होती कि उसको खाया जाए। आपने भी देखा होगा कि जो सस्ता आटा लेके हम पहुँच जाते हैं, लेके चले जाते हैं, तो उसमें क्वालिटी उस तरह से नहीं होती। बहुत सी ये वीडियोस भी आपने देखी होंगी जिसमें ये देखा जाता है कि आटे को अगर गूंद के उसके बाद उसमें पानी डाल के उसको अलग किया जाए आटे को, तो उसमें आखिर में जो बचता है वो कुछ रबड़ नुमा चीज़ बन जाती है। तो ये देखने में आई है। तो ये अल्लाह करे ये भी बेहतर हो, आटा ये बेहतर हो जिसमें आवाम खा सकें और बीमारियों से बच सकें। अच्छा जी, सस्ते आटे की जो फ़रोख्त के 993 मकामात की मजमूई तादाद 2000 से ज़ायद कर दी जाएगी, यानी कि इनको बढ़ा दिया जाएगा। दूसरी जानिब अच्छा, एक चीज़ आपको बताएं कि इसका रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया है जी। जो पंजाब फ्लोर मिल्स मालकान ने डिप्टी कमिश्नर्स और महकमा खुराक की जानिब से सताए जाने पर हड़ताल की कॉल दे दी है, क्योंकि उनको बार बार कहा जा रहा है कि सस्ता आटा दें, ये चीज़ें करें। मिल मालकान ने मुतालबा किया है कि सरकारी महकमों की तरफ से हरासा किए जाने का सिलसिला फौरी बंद होना चाहिए। और उन्होंने क्योंकि हड़ताल की कॉल भी दे दी है, अगर मतलब ज़ाहिर सी बात है ये उनको हरासा किया जाता रहा तो फिर वो
باہر نکل آئیں گے۔ فلور ملز مالکان کے اجلاس میں شرکاء نے سرکاری اداروں کی طرف سے اختیار کیے گئے رویے پر سخت برہمی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ خوراک اور ڈپٹی کمشنر کی طرف سے کی جانے والی کارروائیوں پر ہر فلور ملز مالکان نے ہڑتال کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ جمعرات سے آٹے کی سپلائی مکمل بند ہو جائے گی، یعنی کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو آنے والی جمعرات ہے اس میں اگر یہی ایسا رہا تو ہم نے جمعرات کو آٹے کی سپلائی مکمل بند کر دینی ہے۔ ظاہر سی بات اگر آٹے کی سپلائی بند ہو جاتی ہے تو معاملات تو بگڑ سکتے ہیں۔ تو یہ موجودہ جو حکومت ہے تو یہ پریشرائز کر کے کہا یہ جا رہا ہے کہ ان سے آٹے کے سستے دام لیے جا رہے ہیں۔ چیئرمین فلور ملز ایسوسی ایشن ملک طاہر کا کہنا ہے کہ فلور ملز احتجاجاً سرکاری گندم کی پسائی نہیں کریں گے۔ آئین پاکستان ملک بھر میں آزادانہ کاروبار کی ضمانت دیتا ہے، یعنی کہ ہمیں ظاہر سی بات ہے آئین پاکستان جو ہے وہ اجازت دیتا ہے کہ آپ پورے ملک میں جو ہے آزادی کے ساتھ اپنا کاروبار کر سکتے ہیں۔ حکومت کو سرکاری آٹا اگر چاہیے تو مل سے لے کر خود سپلائی کریں، یعنی کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ مل سے لے کے خود سپلائی کریں۔ دوسری جانب صوبائی محکمہ خوراک کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ سبسڈائزڈ گندم کی چوری اور آٹا اسمگلنگ ہر صورت روکی جائے گی۔ زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ اچھا، یہ تو ایک چیز میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ دوسری ہم نے پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے ہم نے بات کرنی تھی۔ ظاہر سی بات ہے اگر یہ چیز پیٹرول بڑھے گا تو معاملات کافی حد تک بگڑ جائیں گے، مہنگائی ہوگی، آٹا بھی مہنگا ہوگا، چینی بھی مہنگی، ساری چیزیں مہنگی ہوگی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں متوقع اضافے کے پیش نظر پیٹرول پمپس پر رش لگ گیا تھا۔ اچھا، گزشتہ روز جو ہے میں بھی یہاں سے جا رہا تھا تو راستے میں دیکھا تو بہت پیٹرول ختم ہوا، تو پیٹرول ڈلوانے کے لیے گیا تو بہت حد تک رش تھا، اور مجھے پتہ چلا کہ پیٹرول مہنگا ہونے لگا ہے، لیکن اندازہ نہیں تھا کیونکہ یہ کوئی ایک ہم یہاں پہ ظاہر سی بات ہے نیوز میں دیکھتے رہتے ہیں، کوئی ایسی خبر سامنے نہیں آتی، لیکن سوشل میڈیا کی خبر کے اوپر یہ ریئیکشن لیتے ہوئے عوام نے دیکھا کہ پیٹرول مہنگا ہونے لگا تو وہ چلے گئے جی پیٹرول پمپس کے اوپر رش پڑ گیا اور لوگوں نے کافی زیادہ یعنی کہ پیٹرول خریدنا شروع کیا ہے۔ تاہم وزیر خزانہ نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی تردید بھی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کوئی کسی قسم کا پیٹرول نہیں بڑھنا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے سے پریشان عوام نے حکومت کی جانب سے پیٹرول کی قیمت میں 25 روپے اضافے کی اطلاعات پر ایک مرتبہ پھر پیٹرول پمپس کا رخ کیا ہے، یعنی کہ ان کو یہ اطلاعات ملی ہیں، عوام کو اطلاعات ملی ہے کہ 25 روپے اضافہ ہونے والا ہے، کیونکہ کہا یہ جا رہا تھا کہ اضافہ اگر ہوا تو کیونکہ سبسڈی جو رہ گئی تھی ان کا یہ کہنا تھا کہ پہلے جب 30 روپے بڑھایا پھر اس کے بعد جب 30 مزید بڑھایا تو انہوں نے کہا کہ ابھی بھی 9 روپے سبسڈی دی جا رہی ہے، تو اب جو ہے اگر بڑھائیں 9 روپے سے اوپر تو اس کے ظاہر سی بات ہے اس کے بعد ٹیکس جو لینا شروع ہو جائیں گے، تو 25 روپے کی ان کو یہ بتایا گیا کہ 25 روپے کے اوپر مزید بڑھنا ہے، جس سے لوگوں نے پیٹرول پمپ کا رخ کر لیا تھا، بہت بڑی تعداد میں پیٹرول پمپس بھر گئے تھے۔ دوسری جانب وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے بھی آج جو ہے گزشتہ روز یعنی کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی تردید کی ہے کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ اپنے ٹویٹ میں انہوں نے بتایا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کوئی کسی قسم کا اضافہ نہیں ہونا اور نہ ہی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا کوئی پلان ہے اور نہ ہی اضافے کی کوئی سمری اس طرح کی موصول ہوئی ہے، کیونکہ کل کچھ خبریں تھیں کہ ایک سمری پہ دستخط ہو چکے ہیں، پیٹرول مہنگا ہونا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح کی کوئی سمری ابھی موصول نہیں ہوئی، نہ ہی کوئی اس طرح کا پلان ہے۔ اور مریم اورنگزیب نے بھی کہا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی قیاس آرائیاں قطعی جھوٹ ہیں، عوام اور میڈیا سے درخواست ہے کہ افواہوں پر کان نہ دھریں۔ مریم اورنگزیب نے اپیل کی کہ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی کوئی قلت نہیں ہے، لہٰذا افواہیں پھیلانے سے اجتناب کیا جائے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔